اور الیاسف आपकी बोर्ड मीटिंग कैसी रही? बहुत थके हुए लग रहे हैं। हाँ, थक गया मैं वाकई। बोर्ड मीटिंग ठीक रही। आपको पता है कि हर दफे की तरह प्लानिंग्स और स्ट्रेटजीज और ये सारी चीजें, अब वो कुछ नए बाय लॉज चेंज कर रहे हैं, कुछ नए कानून चर्च में लेके आ रहे हैं। मैं तो वाकई आज बहुत थक गया था। आप सोच सकती हैं कि चर्च की पीछे वाली दीवार आपको याद है जिसको पेंट करवाना है उन्होंने? हाँ जी, आज 45 मिनट हमने लगाए कि हम ये डिसाइड कर पाए कि उस दीवार पे कौन सा रंग करवाएं, और तब भी किसी नतीजे पे नहीं पहुंचे। आप सोच सकते हैं मीटिंग में बैठे हुए मुझे तो खुदावंद के वक्त का वो टाइम याद आ रहा था जब फरीसी और सदूकी थे और वो नए नए कानूनों को नाफिज किया करते थे, नए नए लॉज को लेके आते थे, और जिनको मेरे ख्याल में उस वक्त के लोगों पर के लिए अमल करना जो है उस पर बड़ा मुश्किल था। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो है यहाँ पर हम देखते हैं कि वो आते हैं और उनकी तालीम को दुरुस्त करने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल इलियासिफ, और कलाम मुकद्दस में अगर आप पहाड़ी आवाज देखें तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने 2 जुमले थे जो काफी बार दोहराए कि तुमने सुना था लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ, मैं तुमसे सच कहता हूँ। और ये इस बात का सबूत है कि खुदावंद यीशु मसीह उनकी तालीमात को हमेशा दुरुस्त करने की कोशिश करते रहे। बिल्कुल। और हम देखते हैं काशिफा कि फरीसी जो थे वो रास्तबाजी के हवाले से, वो पाकीज़गी के हवाले से, वो निजात के हवाले से अपने कानून बनाने की कोशिश करते थे, और वो समझते थे कि अपने कानून बना के हम रास्तबाजी और निजात जो है वो हासिल कर सकते हैं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जब आए तो उन्होंने उनकी इस तालीम को दुरुस्त किया और उन्होंने कहा कि निजात, पाकीज़गी और रास्तबाजी सिर्फ खुदावंद के वसीले से हमें मिल सकती है। बिल्कुल। और अगर आप यूहन्ना की इंजील का मुताला करें तो कई मकामों पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने बारे में दावे किए कि वो कौन है, और उसका एक हवाला जो है वो मैं चाहती हूँ कि आपके साथ पढ़ूं। वो यूहन्ना 10 बाब और उसकी 7वीं आयत से 11वीं आयत तक है। बिल्कुल। यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना की इंजील उसका 7वां बाब उसकी 10वां बाब और उसकी 7वीं आयत। बस यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूँ। जितने मुझसे पहले आए सब चोर और डाकू हैं, मगर भेड़ों ने उनकी ना सुनी। दरवाजा मैं हूँ। अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो नजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने को। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। काशिफा, ये इन आयात में हम वाज़ेह तौर पर देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह इस बात का दावा करते हैं कि वो कौन है, वो भेड़ों का दरवाजा है। इससे हमें ये जाहिर होता है कि खुदावंद यीशु मसीह ही जो है वो राह नजात है, और उन्हीं के वसीले से हमारी बाप तक जो है वो रसाई है। और इलियासिफ, हम ये भी देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ही अच्छा चरवाहा है, हमारा वो चरवाहा जो हमारे लिए अपनी जान देता है, और हम देखते हैं कि उन्हीं के वसीले से हमें कसरत की जिंदगी मिलती है। बिल्कुल। और एक और मकाम पर हम देखते हैं जहां खुदावंद यीशु मसीह जो है वो अपने मसीह होने को जाहिर करते हैं और उसका दावा करते हैं, और वो वक्त था जब खुदावंद यीशु मसीह लाजर की कब्र पर जाते हैं जहां मरियम और माथा से बात करते हैं। और उसके हवाले से मैं चाहूंगा कि ये आप खुदावंद के कलाम में से हिस्सा हमारे लिए पढ़ें, जो कि यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब उसकी 21वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक है। यूहन्ना की इंजील उसका 11वां बाब उसकी 21वीं आयत से लेकर 27वीं आयत तक। मार्था ने यीशु से कहा, अगर तू यहाँ होता तो मेरा भाई ना मरता। और अब भी मैं जानती हूँ कि जो कुछ तू खुदा से मांगेगा वो तुझे देगा। यीशु ने उससे कहा, तेरा भाई जी उठेगा। मार्था ने उससे कहा, मैं जानती हूँ कि कयामत में आखिरी दिन जी उठेगा। यीशु ने उससे कहा, कयामत और जिंदगी तो मैं हूँ। जो मुझ पर ईमान लाता है वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा, और जो कोई जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी न मरेगा। क्या तू इस पर ईमान रखती है? उसने उससे कहा, हाँ खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। काशिफा, यहाँ पर आपने देखा कि खुदावंद यीशु मसीह का एक और दावा कि वो कौन है, वो कयामत है और वही जिंदगी। और मार्था कहती है कि मैं जान चुकी हूँ कि तू ही मसीह खुदा का बेटा है। और ये इस बात का इजहार करता है और ये इस बात को जाहिर करता है कि खुदावंद यीशु मसीह ही रास्ता है, और जब हम उन पर ईमान लाते हैं तो उन्हीं के वसीले से हम खुदा तक पहुंच सकते हैं। बिल्कुल। और एक और मकाम है यूहन्ना की इंजील में इलियासिफ, जहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं नूर हूं, और अपने आप को नूर कहकर उन्होंने जाहिर किया, जो इस बात का सबूत है कि अगर हम खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करते हैं तो फिर हम तारीकी में या अंधेरे में नहीं चलेंगे। और उसका हवाला हमें मिलता है यूहन्ना की इंजील उसके 8वें बाब की 12वीं आयत में।
اور یہ حوالہ میں آپ کے ساتھ پڑھتی ہوں. 8واں باپ اور 12ویں آیت. یسوع نے ان سے پھر مخاطب ہو کر کہا, دنیا کا نور میں ہوں, جو میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا. کاشفہ, یہ خداوند یسوع مسیح کا بڑا ہی خوبصورت دعویٰ تھا. اور ایک اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات میں ان کا ہم دعویٰ دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں کہ میں کیا ہوں, زندگی کی روٹی ہوں. اور اس کا اگر ہم ذکر پڑھنا چاہیں تو میرے ساتھ یوحنا کی انجیل ہی اس کا 6واں باب اور اس کی 35ویں آیت سے لے کر 35ویں آیت اور پھر اس کے بعد 41ویں آیت ہمارے لیے آپ پڑھیں. یوحنا کی انجیل اس کا 6واں باب 35ویں آیت اور پھر 41ویں آیت. 35ویں آیت اور پھر 41ویں آیت. یسوع نے ان سے کہا, زندگی کی روٹی میں ہوں, جو میرے پاس آئے وہ ہرگز بھوکا نہ ہوگا اور جو مجھ پر ایمان لائے وہ کبھی پیاسا نہ ہوگا. 41ویں آیت. پس یہودی اس پر بڑبڑانے لگے, اس لیے کہ اس نے کہا تھا کہ جو روٹی آسمان سے اتری وہ میں ہوں. کاشفہ, یہ ہم دیکھتے ہیں 41ویں آیت میں کہ یہودی کیوں بڑبڑانے لگے. خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ جو روٹی آسمان سے اتری ہے وہ میں ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر خداوند یسوع مسیح خروج میں پائی جانے والی اس کہانی کا حوالہ دے رہے ہیں. آپ کو یاد ہے جب بنی اسرائیل قوم جو تھی وہ بیابان میں تھی 40 سال تک, اور خداوند جو ہے انہیں آسمان سے روٹی مہیا کرتے تھے, تو وہ اس روٹی سے اپنے آپ کو تشبیہ دے رہے تھے. اور یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ وہ اپنی الوہیت کو یہاں پر ظاہر کر رہے تھے. اور وہ یہ ظاہر کر رہے تھے کہ زندگی کی روٹی میں ہوں اور میں وہ روٹی ہوں جو کہ باپ کی طرف سے مہیا کی. صرف اسی کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور بہت بڑا دعویٰ جو خداوند نے اپنی تعلیمات میں کیا اپنے متعلق, وہ یہ تھا کہ راہ حق اور زندگی میں ہوں, کوئی بھی میرے وسیلے کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. اور اس کا حوالہ ہمیں یوحنا کی انجیل اس کے 14ویں باب کی 6 آیت میں ملتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے خود دعویٰ کیا ہے کہ وہ ہمارے نجات دہندہ خداوند ہیں اور ان کے وسیلہ کے بغیر باپ تک رسائی نہیں ہے, ممکن نہیں ہے. اور اس کے لیے ایک اور حوالہ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, جو کہ اعمال اس کا 4واں باب اور اس کی 12ویں آیت میں ہے. اور اس میں لکھا ہے کہ اور کسی دوسرے کے وسیلے سے نجات نہیں, کیونکہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام بخشا نہیں گیا جس کے وسیلے سے نجات مل سکتے. خداوند کا کلام کتنے واضح طور پر ہمیں یہاں بتاتا ہے کہ آسمان کے تلے اور زمین پر کوئی اور نام بخشا ہی نہیں گیا جس کے وسیلے سے ہمیں نجات مل سکے. تو خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات, خداوند یسوع مسیح کی جو وعدے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے جو دعوے ہیں, وہ در حقیقت اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ فقط وہی واحد وسیلہ ہے اور انہی کے وسیلے سے ہم خدا تک رسائی کر سکتے ہیں اور انہی کے وسیلے سے ہمیشہ کی زندگی ہم حاصل کر سکتے ہیں. بالکل الیاصف, اور میں چاہتی ہوں کہ ان خوبصورت باتوں کا اعادہ کریں. ضرور. خداوند یسوع مسیح کی زمینی زندگی میں ہم ان کی بے مثال تعلیمات سے سیکھ سکتے ہیں. خداوند یسوع مسیح ہی بھیڑوں کا دروازہ ہے اور انہی کے وسیلے ہم نجات پا سکتے ہیں. خداوند یسوع مسیح اچھا چرواہا ہے اور ان کے وسیلے ہم کثرت کی زندگی حاصل کرتے ہیں. خداوند یسوع مسیح ہی قیامت اور زندگی ہیں. خداوند یسوع مسیح دنیا کا نور ہے. خداوند یسوع مسیح زندگی کی روٹی ہیں اور خداوند یسوع مسیح ہی راہ, حق اور زندگی ہیں. ان کے وسیلے کے بغیر خدا تک رسائی ممکن نہیں. کاشفہ, چائے آپ نے بہت اچھی بنائی ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری تھوڑی سی مدد کر دیں اس رنگ کو پک کرنے میں, کیونکہ یہ وہ رنگ ہے جو ہم چرچ میں کرنا چاہ رہے تھے. میں نے ان کو جو ہے وہ ان 2 رنگ میں سے ایک کا مشورہ دیا تھا. میں نے اس رنگ کا ان کو بتایا تھا. الیاصف, میرا خیال ہے کہ یہ رنگ بہت زیادہ برائٹ کر دے گا. اگر آپ یہ والا رنگ کریں گے تو مجھے لگتا ہے یہ زیادہ اچھا لگے گا. یہ بہت زیادہ لال آ رہا تھا تو نہیں, مجھے لگتا ہے کہ لائٹس کے ساتھ یہ زیادہ اچھا لگے گا. نہیں, لیکن آپ کو پتا ہے کہ اوپر وہاں پہ بھی لائٹس لگی ہوئی ہیں اور وہ اس رنگ کو جو ہے وہ دبا دیں گے. اچھا الیاصف, مگر مجھے تو یہ والا نہیں, میرے خیال میں یہ اچھا رہے گا. نہیں, یہ اچھا ہے. یہاں پر بھی اپنی آرگیومنٹ شروع کریں.